अस्सलाम वालेकुम। वेलकम माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आप लोगों से एक अहम केस पे बात करने जा रही हूँ। एक ऐसा केस जो एक लड़की को जीते जागते कब्र में उतार देता है। एक ऐसा केस जिसकी वजह से दो खानदान बर्बाद हो जाते हैं, लेकिन फिर भी आने वाली नस्लों की वो तरबियत नहीं की जाती जो करनी चाहिए। ख़ास करके अपने बेटों की, लड़कों की वो तरबियत करें जो करनी चाहिए। एक लड़की का ना कहना इतना काबिले बर्दाश्त कैसे हो सकता है कि उसके बदले उसकी जान ले ली जाए। उस जिद की नज़र हो गई उसकी ज़िंदगी, जिसे आप मर्द कहते हैं। मैं तो लड़कियों को बस यही कहूँगी कि लड़कों को खुद से दूर ही रहने दो। ये दोस्त नहीं, दोस्त नुमा दुश्मन है। आप किसी को पसंद करते हैं क्योंकि आप एक लड़के हैं, उसके बाद वो लड़की नहीं चाहती कि वो आपके साथ कोई रिलेशन रखे। हमारे इस्लाम में औरत की हाँ के बगैर तो निकाह भी कबूल नहीं है। अब एक लड़का आया और उसे मोहब्बत के नाम पर कत्ल कर दिया। अब उस लड़के को किस कानून के मुताबिक सज़ा मिलेगी? उसने एक लड़की की इमोशन को हर्ट किया, उसको ज़हनी मरीज बनाया। क्या उसकी कोई सज़ा नहीं है? एक लड़की का ना कहना इतना काबिले बर्दाश्त कैसे हो सकता है कि उसकी जान ले ली जाए? क्या सना यूसुफ का कंटेंट क्रिएटर होना उसकी इतनी बड़ी गुस्ताखी थी? सना यूसुफ अगर मशहूर कंटेंट क्रिएटर ना होती तो क्या उनको इतनी जल्दी इंसाफ मिल पाता? ये मिडिल एज जो होती है 17 से 25 साल तक की, इस एज के जो लड़के हैं वो बहुत ही ज़्यादा जज्बाती हैं। इसके अलावा ये एहसास कमतरी में भी मुब्तला हैं। जब इन्हें ये लगता है कि कोई इन्हें निगलेक्ट कर रहा है, रिजेक्ट कर रहा है, तो वो इनसे बर्दाश्त नहीं होता। ये एक ऐसी ग्रोइंग एज है जिसमें आपको सही गलत का पता होना चाहिए, या पता होता है लेकिन आप उसके बावजूद भी गलत कर रहे होते हैं क्योंकि आपको समझाने वाला कोई नहीं। मैं कहती हूँ हमारे पाकिस्तान में तरबियत की बहुत कमी है। हम लड़कियों की तो तरबियत कर देते हैं, लड़कियों को बार बार ये समझाते हैं कि लड़कियों को घर में रहना है, लड़कियों को बाहर नहीं निकलना है, लड़कियों को दुपट्टा लेना है, लड़कियों को अपनी हिफाजत करनी है। तो लड़कों को क्यों नहीं समझाते कि लड़कों को क्या करना है? ये हमेशा गुस्सा कर रहा होता है, लेकिन क्यों? क्योंकि ये लड़का है, ये गुस्सा कर सकता है। क्योंकि वो लड़का है तो लड़का गुस्सा तो करेगा, लड़के तो गुस्सा करते हैं। वो लड़का है, वो इसलिए गुस्सा नहीं कर रहा। आप उसकी तरबियत गलत कर रहे हैं। आप उसे लड़का बना रहे हैं तो एक ऐसा लड़का बनाएं, एक ऐसा मर्द बनाएं जो एक शानदार मर्द हो, एक शानदार लड़का हो। उसे ऐसा लड़का बनाएं जिसकी सोच पॉजिटिव हो, औरत की इज्जत करने वाला हो। क्योंकि आज अगर आप एक भाई को, एक बेटे को, बहन बेटी की इज्जत करना सिखाएंगे तो वो जब एक मेच्योर एज पे आएगा तभी वो एक औरत की, एक बहन की, एक बेटी की इज्जत कर सकेगा। वो कहते हैं ना, आग लगाने वालों को कहाँ खबर। वो कहते हैं ना, आग लगाने वालों को कहाँ खबर, रुख हवाओं ने बदला तो खाक वो भी होंगे। ये जो यंगस्टर है ना, इनको इतनी खबर नहीं कि इनके जो गुस्से हैं वो इनको खुद बर्बाद कर रहे हैं। इनको इतनी खबर ही नहीं, इनकी खुद की जिंदगियां बर्बाद कर रहे हैं। देखें,
آپ نے کسی کو جب مار دیا تو اس کی سزا کیا نہیں ملے گی؟ ضرور ملے گی، بالکل ملے گی۔ آپ کے ایک غصے نے 2 خاندانوں کو تباہ کر دیا، 2 خاندانوں کو ڈبو دیا، اور یہ 2 خاندان کیسے ڈوبیں گے؟ آپ کی ایک ضد کی وجہ سے۔ ہمارے یہاں آج کل ڈرامے فلمیں ایسے بن رہے ہیں جس کی وجہ سے یہ سب ہو رہا ہے، جیسے دانش تیمور کا آج کل ڈرامہ آ رہا ہے من مست ملنگ، اور یہی نہیں، دیوانگی ڈرامہ بھی اسی طرح کا تھا کہ زبردستی محبت، لڑکی کو باندھ دیا، لڑکی سے زبردستی شادی، گن پوائنٹ پہ جو ہے اس کو اغوا کر لیا۔ دیوانگی ڈرامے کی بات کی جائے تو وہ بھی ایسا ہی تھا، اور ایسے کئی ڈرامے فلمیں بن رہے ہیں جس کی وجہ سے شاید یہ سب ہو رہا ہے۔ ایسے ڈرامے کوئی ذہنی مریض دیکھ لے تو وہ سمجھتا ہے کہ میں بھی یہی کروں گا تو میں بھی اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤں گا، مجھے بھی وہ لڑکی مل جائے گی اور میری بھی ضد پوری ہو جائے گی۔ بیسیکلی یہ کوئی محبت نہیں، یہ ایک ضد ہوتی ہے، ایک ایسی ضد جو خود کو تو برباد کرتی ہے اور ساتھ میں دوسرے کی پوری زندگی تباہ کر دیتی ہے۔ کہ لڑکی نے مجھے منع کیسے کیا، اب میں اس کو نہیں چھوڑوں گا، اب میں اس کو مار دوں گا یا برباد کر دوں گا۔ خدارا اپنے بچوں کی تربیت کرے۔ تربیت کی ذمہ داری صرف ماں کی نہیں ہوتی، ایک باپ کی بھی ہوتی ہے، اور باپ کی زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ جو باتیں ایک بیٹے کو باپ سکھا اور بتا سکتا ہے وہ باتیں ایک ماں نہیں بتا سکتی۔ جس طرح ایک بیٹی کی ذمہ داری ماں کی ہوتی ہے، اسی طرح ایک بیٹے کی ذمہ داری باپ کی ہوتی ہے، کیونکہ جو باتیں ایک ماں بیٹی کو بتا سکتی ہے یا سمجھا سکتی ہے وہ ایک باپ بیٹی کو نہیں سمجھا سکتا۔ اسی طرح جو باتیں ایک باپ اپنے بیٹے کو بتا اور سمجھا سکتا ہے وہ بات ماں بیٹے کو نہیں بول سکتی نہ سمجھا سکتی ہے۔ لیکن کچھ مائیں بیٹے کو اتنا سر پہ چڑھا لیتی ہیں کہ یہ لڑکا ہے تو وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، اس لیے یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ بیٹے کو بگاڑنے میں سب سے بڑا ہاتھ اس کی خود کی ماں کا ہی ہوتا ہے۔ جب وہ گھر میں پہلی بار بہن یا بیٹی پر غصہ کرتا ہے تو اسی وقت ماں کو ایکشن لینا چاہیے کہ آج کر لیا لڑکی پہ یا بیٹی پہ غصہ، آج کے بعد نہ دیکھوں۔ اگر پہلی ہی بار میں ایکشن لے لیا جائے تو بات کبھی بھی یہاں تک نہ پہنچے۔ خدارا آپ ماؤں سے اور جتنے بھی باپ ہیں ان سے گزارش کرتی ہوں کہ آپ لوگ بیٹی کی تربیت پہ جس طرح غور کرتے ہیں اسی طرح بیٹے کی تربیت پہ بھی توجہ دیں، تاکہ آپ کی بیٹے کی وجہ سے کسی کی بیٹی کو قبر میں نہ اترنا پڑے۔ میری بات سمجھ آئی تو یا پسند آئی تو ویڈیو کو لائک، کمنٹ، شیئر ضرور کریں، اور کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اپنی رائے ضرور دیں۔ اللہ حافظ، شکریہ۔